وجے نگر کالونی کے اقلیتی اقامت اسکول میں 30 سے زائد بچے سمیت غذا سے متاثر ہوئے جنہیں نیلوفر اسپتال منتقل کیا گیا۔ ذرائع کے مطابق اسکول میں کھانا کھانے کے بعد طلبہ کو قے ہونے لگی اور ان کی طبیعت بگڑ گئی۔ نیلوفر کے سپرنٹنڈنٹ کے مطابق متاثرہ بچوں کی عمریں 10 سے 13 سال کے درمیان تھی۔ دواخانے میں انہیں گلوکوز چڑھایا گیا اور دوائیں بھی دی گئی۔ بچوں کی حالت اب بہتر بتائی گئی ہے، لیکن سرپرستوں کو کافی پریشان دیکھا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ اس سے پہلے بھی ایسی ہی لاپرواہی بڑھتی گئی تھی، جس کی وجہ سے بچوں کی صحت پر اثر پڑا تھا۔ پکوان کے معاملے میں اقامت اسکولز میں لاپرواہی کی شکایات ملتی رہتی ہیں، لیکن سابق میں جس طرح کے واقعات پیش آئے تھے اس کے باوجود بھی ابھی تک غلطیوں کو سدھارنے کی کوشش نہیں کی گئی۔ وزیر داخلہ محمد محمود علی، وزیر بہبود کے ایشور اور رکن اسمبلی جعفر حسین معراج نے نیلوفر اسپتال پہنچ کر متاثرہ بچوں کی عیادت کی اور ڈاکٹرز کو ان کی صحت پر خصوصی توجہ دینے کی ہدایت دی۔ وزیر داخلہ محمد محمود علی نے اس واقعے پر کہا کہ اتوار کو بچے اپنے گھروں کو جاتے ہیں اور ممکن ہے کہ گھروں میں کھانے کی وجہ سے بھی طبیعت بگڑ سکتی ہے۔ لیکن صاحب یہ چیز کب ہوئی؟ صبح صبح ہوئی، تو رات کا جو بچے کھانا کھا رہے ہیں، رات کا کھانا شاید کچھ پرابلم تھا ہوگا اس کے اندر، وہ تھا ہوگا۔ چلو جی پیچھے۔ ارے بولو بیٹا، آپ کے واسطے آئے ہم لوگ، آپ کے واسطے ہم لوگ آئے ہوئے ہیں۔ ناشتے میں کیا کھائے صبح میں آپ لوگ؟ پوری کھلائے لوگ، پوری کھائے بعد سے طبیعت خراب ہوئی آپ لوگوں کی۔ پھر ناشتہ کریں گے آپ تیسکنا پہلے بیٹھے دن پہلے بولے نا رات میں ڈنر دیے، بول کے کیا دیے؟ گڈ مارننگ بریک فاسٹ لے لیا تھا بچوں کو، ابھی بریک فاسٹ شروع نہیں ہوا تھا کہ کچھ دو تین بچے ذرا واؤنٹنگس کر لیے، اس کے بعد سے یہ ٹوٹل کتنے بچے ہاسپٹل میں ہیں؟ 30 کے قریب۔ ارے تو ابھی آتے ہیں، جسٹ چیک اپ ہو رہے ہیں، وہاں پہ کوئی پرابلم نہیں ہے۔ ہم لوگ نام کچھ نام معلوم نہیں ہے، نہیں ابھی تک اس کی وجہ سے ہوا ہے، پکا معلوم نہیں ہوا۔ یہ مطلب بچوں کو پرابلم کچھ پڑ رہا ہے، صبح میں صبح واؤنٹنگس لے کے آئے بچوں کو، وہاں میں دوسرا بچوں کو واؤنٹنگ ہو اس کے بعد بچوں نے ٹوٹل 30 بچوں کے لیے، کچھ ہاسپٹل کے لیے، ساتھ ہی بولے ہیں۔
चार और राइस चार राइस खाए जी। तो ये प्रॉब्लम मतलब रात में सुबह सुबह हुआ? हाँ जी सुबह। तो सुबह में भी कुछ खाए थे लोग ब्रेकफास्ट? अभी ब्रेकफास्ट नहीं शुरू किया, तो उससे पहले ही हुआ सर जी। तो जो 30 बच्चे हैं कौन सी क्लास के हैं, कुछ आइडिया है? अलग अलग क्लासेस के नहीं सर। 7:45 से हमारे पास नीलोफर हॉस्पिटल में बच्चे लोग एडमिट हो रहे हैं। तो ये सब बच्चे जो हैं 10 साल के 12 साल के बीच में हैं और वॉमिटिंग्स उल्टियां और पेट दर्द से एडमिट हुए। तो पता करने पर ये कल जो है लंच अपने तेलंगाना माइनॉरिटी स्कूल से आए सो बच्चे लोग हैं, रेजिडेंशियल स्कूल। तो ये सब बच्चे एक के बाद आज सुबह से अभी तक 30 बच्चे एडमिट हुए हैं। तो इनको पूरा स्पेशल ट्रीटमेंट दे रहे हैं हम लोग और स्पेशल वार्ड में रखे हैं। राउंड द क्लॉक 24 आवर्स सर्विस चल रहा है। उनको ग्लूकोज चढ़ाए और जो सिम्टम्स डेवलप हो रहे हैं उसके सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट, जो जैसे जैसे सिम्टम्स आ रहे हैं, जैसे जैसे कॉम्प्लिकेशन आ रहे हैं ये फूड पॉइजनिंग के, उसके हिसाब से ट्रीटमेंट दे रहे हैं। और हमारा सर्विसेज भी स्पेशल वार्ड का है ये, तो यहाँ भी सिस्टर्स और डॉक्टर्स कंटिन्यूस मॉनिटरिंग पे बच्चे को रखे हैं। तो हमारे गवर्नमेंट की तरफ से भी हमारे MLA साहब का भी सपोर्ट कंटिन्यू रहता है नीलोफर हॉस्पिटल पे, उसी तरह से हमारे DME साहब का और हमारे हेल्थ मिनिस्टर साहब का, चीफ मिनिस्टर साहब का भी सपोर्ट काफ़ी है और फैसिलिटीज़ बहुत अच्छे हैं अभी गवर्नमेंट में, सब दवाई सब अवेलेबल है। तो हम लोग ट्रीटमेंट भी पूरी तरह से दे रहे हैं। बच्चों की कंडीशन कैसा है? 30 अबव हो रहा है। तो इसमें क्या है बोलते, अभी तक 30 बच्चे एडमिट हैं। तो ये फूड पॉइजनिंग है, तो पॉइजनिंग का इफेक्ट 24 घंटे रहता है। तो हम लोग 24 घंटे जैसे जैसे सिम्टम्स जो अंदर वो पॉइजन चले जाना है तब तक ये इफेक्ट रहता है। तो 24 घंटे तक बच्चों को ऑब्जर्व करना पड़ेगा। तो जैसे जैसे सिम्टम्स डेवलप होंगे या कॉम्प्लिकेशन डेवलप होंगे उसका ट्रीटमेंट दे रहे हैं। टोटल बच्चे आए कितने? आउट पेशेंट हैं अभी तक 30 बच्चे एडमिट हैं। टोटल आए कितने स्कूल से बच्चे? स्कूल से कितने बच्चे? स्कूल से अभी तक 35 बच्चे तक आए। थैंक यू। वॉमिट और मोशंस हो रहे हैं, तो इमीडिएट में हमारे ट्रांसलेटर जनाब वसीम साहब को भेजाया। वो आकर देखे जैसे बच्चे दवाए गए, इमीडिएट नीलोफर हॉस्पिटल से कराए गए हैं। तमाम 33 बॉयज़ यहाँ पर एडमिट है, पूरे के पूरे बच्चे अलहमदिल्ला खैरियत से है, आउट ऑफ डेंजर है। 36 आवर्स ऑब्जर्वेशन में रखकर ये बच्चों को डिस्चार्ज किया जाएगा। और क्यों हुआ ये, इसकी पूरी इंक्वायरी करने के लिए मैं तो वहाँ पर जा रहा हूँ, इंक्वायरी करूँगा।